औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वाले मोमिनीन और मोमिनात की खिदमत में सलाम अर्ज़ है। अबू तराब चैनल की जानिब से आप सभी का खुश आमदीद। मौज़ूद सामीन, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो तबलीग दीन और मारिफ़ अहले बैत अलैहिस्सलाम को आम करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल अबू तराब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। इस कार खैर में हमारा आप साथ दें। मौजूद सामीन, आज इस दौर में हम गुनाह ना जानते हुए भी कर बैठते हैं और नेकी भी हम करते हैं, लेकिन हमें पहचाने कैसे कि गुनाह क्या है और नेकी क्या है। क्योंकि हर नौजवान, हर बच्चे और बच्चियां गुनाह को अंजाम दे देते हैं, लेकिन पहचान नहीं पाते हैं कि कौन सा ये गुनाह है और कौन सी ये जो अंजाम दे नेकी है। हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का ये कौल महज एक जुमला नहीं है, बल्कि इंसानी नफ्सियात और रूहानियत का वो निचोड़ है जो नेकी और गुनाह की रवायती तारीफों से कहीं बुलंद होकर ज़मीर की आवाज़ को मयार हक करार देता है। नेकी और गुनाह ज़मीर के अदालत और सुकून क़ल्ब का सफ़र है, क्योंकि कायनात की तख्लीक के साथ ही खैर यानी नेकी, शर यानी गुनाह की कशमकश आगाज हो गया था। इंसानी फितरत में ये सलाहियत वदियत की गई है कि वह अच्छे और बुरे की तमीज़ कर सके। हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने नेकी और गुनाह को किसी पेचीदा फलसफियाना बहस में उलझाने के बजाय उसे इंसान की अपनी दाखिली कैफियत और इत्मीनान और इस्तराब से जोड़ दिया है। यह मयार इस बात की दलील है कि सच्ची नेकी वो है जिसकी तायद इंसान का अपना पाकीज़ा ज़मीर करे। नेकी रूह की ग़ज़ा और क़ल्ब का इत्मीनान है। मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के फरमान के मुताबिक नेकी वो है जो नफ्स को तस्कीन दे। यहाँ तस्कीन से मुराद वो आर्जी खुशी नहीं है जो ख्वाहिशात नफसानी की तकमील से मिलती है, बल्कि वो क़ल्बी सुरूर है जो इंसान को अल्लाह की रज़ा और इंसानियत की खिदमत के बाद महसूस होता है। नेकी का फितरी एहसास जब इंसान किसी की मदद करता है, सच बोलता है या किसी के साथ अदल करता है तो उसे एक अजीब सी खुशी महसूस होती है। उसी का नाम खुशी। ये तस्कीन इस बात की गवाही है कि इंसानी रूह अपनी असल फितरत सलीमा के मुताबिक अमल कर रही है। नेकी इंसान को बहादुर बनाती है। जिसका दामन साफ हो उसे किसी का डर नहीं रहता। यही बेखौफी दिल को वो इत्मीनान बख्शती है जिसे मौला अली ने नेकी की पहचान करार दिया है। गुनाह रूह की घुटन और सीने का इस्तराब है। गुनाह की सबसे बड़ी सज़ा उसका इर्तिकाब करते ही शुरू हो जाती है और वो है बेचैनी। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि गुनाह वो है जो सीने में इस्तराब यानी खलबली पैदा कर दे। ज़मीर की खलश गुनाह की फितरत में छिपना और शर्मिंदगी शामिल है। जब इंसान कोई गलत काम करता है तो उसका ज़मीर अंदर से बगावत करता है। ये इस्तराब दरअसल रूह की वो चीख है जो उसे गुनाह की गलाजत से बचाने के लिए बुलंद होती है। खौफ और बदगुमानी का गुनाह इंसान को बुज़दिल बना देता है। उसे हर वक्त ये डर रहता है कहीं उसका राज फाश ना हो जाए। आपने अक्सर देखा होगा कि इंसान जब गलत काम करता है या गुनाह करता है तो बेचैन रहता है, बेकरार रहता है, चेहरा छिपाया रहता है और ये उसके चेहरे से जाहिर हो जाता है कि इसने कोई गलत काम किया है जो गुनाहों में शामिल, क्योंकि दिल बेकरार होता है। आपने अक्सर देखा होगा कि हमसे या आपसे या किसी से भी दुनिया में कोई गुनाह अंजाम हो जाता है तो दिल हमारा यहाँ पर धड़कने लगता है कि ऐसा ना हो कि वालिदैन को मालूम हो जाए, ऐसा ना हो कि घर पे मालूम हो जाए, ऐसा ना हो कि भाई को मालूम हो जाए या वगैरह वगैरह किसी को मालूम हो जाए।
یہ دل کا دھڑکنا پروردگار نے ایک الارم رکھا ہوا الارم ہے کہ دنیا میں انسان پہچان جائے کہ یہ میں نے غلط کام کیا ہے، گناہ کیا ہے، اسی سے انسان کی پہچان ہو جاتی ہے یہ غلط ہے۔ جس چیز سے دل کو یہاں کے دل کو سکون میسر ہو جائے، سمجھ لیجئے کہ اس کو جو خوشی مل رہی ہے اور ہمارے دل میں اور جان میں خوشی محسوس اور ایک لہر سے پیدا ہو رہی ہے، وہ کام کرنے سے سرور پیدا ہو رہا ہے، تو وہ ہمارا وہ نیک کام ہے، گناہ نہیں ہے۔ لیکن دل بے قرار ہو، دھڑکنے لگے، چہرہ چھپانے کا من کرے، نگاہیں ہٹانے کا دل کرے، تو انسان پھر وہ گناہ انجام دے رہا ہے۔ تو لہٰذا ایک پہچان پروردگار نے زندہ معجزہ انسان کے اندر رکھا ہوا ہے کہ وہ پہچان لے کہ وہ گناہ انجام نہ دے، اور جو چیز انسان انجام دے وہ پروردگار کے یہاں قابل قبول ہو، قابل مذمت نہ ہو۔ یہ نفسیاتی بوجھ اور بے چینی ہی گناہ کے اصل تعریف ہے۔ نفسیاتی اور روحانی پہلو جدید نفسیات بھی اس بات کی تائید کرتی ہے کہ انسانی رویے اس کی ذہنی سکون پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ گلٹ یعنی احساس جرم وہ اضطراب ہے جس کا تذکرہ مولا علی نے صدیوں پہلے کر دیا تھا۔ جب انسان اپنے اخلاقی اقدار کے خلاف جاتا ہے تو اس کا ایسا بھی نظام تناؤ کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس کے برعکس ایثار اور قربانی جیسے نیک عمل دماغ میں ایسے کیمیکلز پیدا کرتے ہیں جو سکون اور خوشی کا باعث بنتے ہیں۔ سماجی اثرات اگر معاشرے کا ہر فرد مولا علی علیہ السلام کے اس زرین قول اصول کو اپنا لے تو عدالتی نظام اور پولیس کی ضرورت کم ہو جائے گی۔ جب انسان اپنے سینے میں اٹھنے والے اضطراب کو گناہ کی علامت سمجھ کر رک جائے گا تو معاشرے میں امن کا گہوارہ بن جائے گا۔ نیکی اور گناہ کا یہ معیار عالمگیر یعنی یونیورسل ہے، یہ کسی خاص مذہب یا طبقے تک محدود نہیں ہے، یہ ہر اس انسان کے لیے مشعل راہ ہے جو سچائی کی تلاش میں ہے۔ مولا علی علیہ السلام ہمیں یہ پیغام دے رہے ہیں کہ اپنے فیصلوں کے لیے اپنے دل کو متقی بناؤ۔ اگر تمہارا دل کسی کام پر مطمئن ہے اور روح شرسار ہے تو وہ نیک ہے، اور اگر دل میں ذرا سی بھی ہچکچاہٹ یا بے چینی ہے تو سمجھ لو کہ تم غلط راستے پر ہو۔ سچی بندگی اور انسانیت کا خلاصہ یہی ہے کہ ہم اپنے اندر کے اطمینان کی حفاظت کریں اور اضطراب سے بچنے کی کوشش کریں، ورنہ انسان گاہے بگاہے گناہ کرتا رہتا ہے۔ جب انسان گناہ کرتا ہے تو شیطان اس پہ حاوی ہو جاتا ہے، اور جب شیطان حاوی ہو جاتا ہے تو انسان گناہ کی توبہ اور تلافی نہیں کر پاتا ہے۔ آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ تبلیغ دین اور معارف اہل بیت علیہ السلام کو عام کرنے کے لیے اسی طریقے سے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور جہاں تک ہو سکے ہمارا اسی طرح سے کار خیر میں تعاون کرتے رہیں سبسکرائب کر کر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔